अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज की कुछ लेटेस्ट खबर इस्लामी और शरई निज़ाम के हवाले से। अफ़गानिस्तान में तालिबान का कंट्रोल आता जा रहा है। तालिबान ने बाकायदा जहाँ जहाँ कंट्रोल हासिल किया वहाँ अपना एक इस्लामी और शरीयती निज़ाम को कायम कर दिया है। इसकी एक वाज़ेह मिसाल आज की खबरों में मैं आपको बताऊंगा। और इसके साथ साथ इस टाइम अफगानिस्तान में लेटेस्ट सिचुएशन क्या है। कंधार एयरपोर्ट के ऊपर एयर स्ट्राइक हुई है और कंधार एयरपोर्ट को बंद कर दिया गया है। उस पर किसने रॉकेट फायर्स किए उसकी कुछ तफसीलात, और जो पिछले कुछ दिनों से खबरें चल रही थी कि जी अमेरिकन जो आर्मी, अमेरिकन फौजी ट्रूप्स जो हैं वो वापस आ गए हैं और स्पिन बोल्दी का जो चमन बॉर्डर का जो तालिबान ने कंट्रोल संभाला था उसको वापस छुड़वाने के लिए अफगान फोर्सेस की मदद के लिए अमेरिकी जो फौज है वो वापस आ गई है। जो कि खास तौर पर अफगान गवर्नमेंट और अफगान मीडिया, जो कि गवर्नमेंट को पे करता मीडिया एक है गवर्नमेंट को, जो कि सिर्फ गवर्नमेंट का नैरेटिव पेश करता है, उस मीडिया ने बाकायदा ये खबर फैलाई हुई थी कि जो अमेरिकी फौज जो है और वो जो ट्रूप्स हैं वो वापस आ गए हैं। तो उस खबर की भी तरदीद हो गई है, उसकी भी तफसीलात देंगे। इन सारी खबरों की तफसीलात की तरफ चलने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और हमारे ताल्लुक ऐसे जुड़ा रहे। आज अब मैं शुरू करता हूँ। आज जो एक सबसे बड़ा वाकया और जो इस्लामी निज़ाम, जो कि पूरे इस्लामी जितने भी कंट्रीज़ हैं, इस्लामिक कंट्रीज़ हैं, ख़ासतौर पर पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और जितने भी हमारे मुल्क हैं इस्लामी, इनमें सिर्फ अभी जो तालिबान ने अब कंट्रोल संभाला है, तो जहाँ जहाँ उन्होंने कंट्रोल किया वहाँ उन्होंने प्रॉपर शरीयती निज़ाम जो है उसका निफाज कर दिया है। इससे पहले ये जो ऐसे केसेस सुनने में आते थे ये सिर्फ सऊदीया में ही सुनने में आते थे कि वहाँ अगर कोई भी मसला हो या कोई भी मुजरिम, खास तौर पे जिसमें अगवा के केसेस और कत्ल के केसेस में बाकायदा सरेआम जो है गर्दनें कलम की जाती हैं और अभी तक ये जारी है वहाँ जो सिर्फ सऊदी अरब में। तो आज जो है अफगानिस्तान में तालिबान ने भी इसका एक वाज़ेह एक पैगाम जारी कर दिया है। 4 साल का एक बच्चा था जिसको कुछ दो बंदों ने अगवा किया। जब वो पकड़े गए तालिबान ने उन्होंने पकड़ लिया और उसके बाद वो बच्चा बाजियाब करवा लिया, जिसकी भी तस्वीर भी चल रही है। अब ये 4 साल का बच्चा है, इसके हाथों में देखें आप हथकड़ी उन्होंने बांधी हुई है। उसको ऐसे बांधा हुआ था उस बच्चे को जैसे वो कोई 302 का मुजरिम होता है, कोई कत्ल का मुजरिम होता है। तो उसको उन्होंने बाजियाब करवाया। उसके बाद जब वो 2 बंदे मान गए कि जी हमने इसको वाकई पकड़ा था और इसको हमने अगवा किया था और तावान लेना था, जो वो अपना कसूर मान गए तो शरई अदालत ने फैसला दिया और उन्हें सरेआम टांग दिया गया, उन्हें सरेआम फांसी दी गई। और उनकी जो लाशें हैं, तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये हलमंद के ज़िले में हलमंद के गर्शक बाजार के दाखिली दरवाजे पर सरेआम फांसी दी गई और उनकी लाशों को बाकायदा तकरीबन 4 से 5 घंटे लटकाया गया और लोग वहाँ हमतरफ लोगों की जारी थी और लोगों ने देखा। और उसको अब आप देखें, अगर ये इस्लामी निज़ाम है और इस्लाम में इसकी कोई वो गुंजाइश नहीं है कि अगर कोई किसी को कत्ल करता है और उसके लिवाहिकीन अगर उसको माफ़ी नहीं देते और उसको माफ़ नहीं करते तो आप उसको सरेआम फांसी दें और सब लोगों के सामने दें ताकि लोग देख के उसको सबक हासिल करें। और हम खास तौर पे अफगानिस्तान और पाकिस्तान में आप देखें कितने ही केसेस, रेप केसेस जो छोटी छोटी बच्चियों के साथ आजकल हो रहे हैं, 5 साल 4 साल 6 साल की बच्ची के साथ ज्यादती के केसेस बच्चों के साथ, और भरे पड़े ऐसे केसेस जो कि कुछ मीडिया पर कोट हो जाते हैं और कुछ मीडिया पर आ ही नहीं पाते। लोग शर्म के बाइस कह लें या लोगों की आप ये कह लें कि लोग बेचारे डरते हुए मीडिया पर नहीं आते और अपनी इज्जत को बचाने के लिए छोटे छोटे बच्चों के साथ पाकिस्तान में क्या क्या केसेस हो रहे हैं और ये लगातार जारी है। जब ये वो बच्ची का ज़ैनब बच्ची का कत्ल का केस हुआ तो लोगों ने बाकायदा अपील की कि इस बंदे को सरेआम टांगा जाए, लेकिन हमारे मुल्क के जो लिबरल माफिया है और जिस तरह के हमारे मुल्क का कानून है, बाहर का गोरे का दिया हुआ कानून है जो कि हमारे मुल्क में चल रहा है, तो इसी वजह से जो है कि सरेआम ऐसे फांसी और सरेआम जो है, अब तो खैर फांसी भी नहीं है, ख़ास तौर पर जैसे स्पेशल केसेज होते हैं उनके लिए फांसी है। बाकी जो कि अगवा बर तावान और डकैती की वारदातों में जो मुलजिम होते हैं उनको बाकायदा फांसी का जो कानून है वो अभी लागू नहीं है पाकिस्तान में। लेकिन आज जो तालिबान ने इसकी एक वाज़ेह मिसाल दे दी है कि हम एक ऐसा निज़ाम लेके आएंगे जो इस्लामी और शरीयती निज़ाम है, हमने उसको नाफिज कर दिया जहाँ जहाँ हमारा कंट्रोल है, और उसको बाकायदा उन्होंने उनके जो 2 मुजरिम थे उनको फांसी भी दे दी गई। जब तक ऐसा निज़ाम पूरे इस्लामी ममालिक जितने खासतौर पर पाकिस्तान की मैं मिसाल दूंगा, जब तक ऐसा निज़ाम हमारे मुल्क में नहीं आएगा तब तक जो है ये जो बिल्कुल इंसाफ है और जो गरीब लोग हैं और उनके साथ जो
ہوتا ہے اس ملک میں اور جو جیسے آج کل واقعات ہو رہے ہیں اور جو کچھ ہو رہے ہیں یہ تب تک ختم نہیں ہوگا. تو آج طالبان نے ایک بڑا اچھا میسیج دیا باقاعدہ کہ جی اس کی باقاعدہ ایک مثال بنائی اس کیس کو, اور انہوں نے بتایا کہ طالبان ایسا نظام لائیں گے, اور انہوں نے ان کی جو لاشیں ہیں وہ ابھی تک جو ہیں ابھی تک کی خبروں کے مطابق آج صبح کا یہ واقعہ اور ابھی تک جو ہیں وہ اس چوک کے اوپر لٹکی ہوئی ہیں. تو ایک تو یہ آپ کو میں نے خبر دینی تھی. اب دوسری میں خبر دیتا چلوں کہ امریکہ نے قندھار میں امریکی فوجوں کی واپسی کی خبروں کی تردید کر دی. پچھلے کچھ دنوں سے خاص طور پہ جو افغان حکومت اور افغان جو میڈیا ہے وہ اس بات کو کوٹ کر رہا تھا کہ جی اسپن بولدی کا جو ہے وہ جو طالبان نے کنٹرول سنبھالا تھا اس کو چھڑوانے کے لیے جو امریکی فوج ہے وہ واپس آ گئی ہے. لیکن میں نے آپ کو کل بھی خبر دی تھی کہ نیٹو جو ہے امریکی جو فوج ہے اور پینٹاگون نے واضح بیان دے چکے ہیں کہ جی امریکی فوج اب بالکل واپس نہیں آئے گی. ہمارا جو مشن ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے, اور ہمارے جو کچھ فضائی حملے بھی ہیں وہ بھی صرف اس وجہ سے ہیں کہ جہاں ابھی ہمارے کچھ کانٹریکٹرز, ہمارا کچھ عملہ اور جو کچھ امریکی فوج جہاں ابھی کچھ اڈوں پر ہے, جب تک ان کے ٹروپس وہاں سے کمپلیٹ اخراج نہیں ہو جاتا تب تک جو ہے ہم فضائی حملے جاری رکھیں گے طالبان, تاکہ جو ہے مین شہروں تک نہ پہنچ جائے اور ہمارے جو عملہ ہے اور ہمارے جو لوگ ہیں امریکی ان کی جانوں کو خطرہ نہ ہو. تو صرف اس لیے ابھی جو ہے کچھ فضائی حملے جاری ہیں, اور کل بھی انہوں نے دیکھے جو کہ فضائی حملے کیے ہلمند کے ضلع کے اوپر, طالبان کے اوپر کچھ فضائی حملے کیے, اور پھر کچھ قندھار میں جو فضائی حملے کیے. اس کے بعد جو طالبان نے قندھار کے ایئرپورٹ کے اوپر جو ہے وہ باقاعدہ 3 راکٹ فائر کیے, جس کے اوپر طالبان نے راکٹ فائر کیے جس میں جو دو راکٹ ہیں وہ رن وے کو ہٹ کیے, اور جو رن وے ہے وہ بالکل خراب ہو گیا, اور جس کی وجہ سے قندھار ایئرپورٹ کو بند کر دیا گیا, اور اس کی جو ذمہ داری قبول کر لیا. اور ذبیح اللہ مجاہد کا رائٹرز کو باقاعدہ انہوں نے انٹرویو دیتے ہوئے اور انہوں نے بتایا فضائی حملے کو روکنے کے لیے جو طالبان کے اوپر ہے اس کے لیے ہم نے اس قندھار ایئرپورٹ کے رن وے کو تباہ کیا, اور یہ اسی وجہ سے کیے کہ باقاعدہ انہوں نے اس کی جو ہے ذمہ داری قبول کر لی ہے. میرے رائٹر کو جو انہوں نے بتایا قندھار ایئرپورٹ واز ٹارگیٹڈ بائی اس بیکاز دا اینیمی ور یوزنگ اٹ ایز اے سینٹر ٹو کنڈکٹ ایئر اسٹرائک اگینسٹ اس. ذبیح اللہ مجاہد نے یہ باقاعدہ رائٹرز کو اپنا وہ دیا بیان جاری کیا ہے, اور انہوں نے اس کی جو ہے ذمہ داری قبول کر لی ہے. اب میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں گا اس ٹائم جو لیٹسٹ سچویشن ہے کہ طالبان نے کہاں کل تک جو خبریں آ رہی تھی اس میں طالبان نے ہرات ضلع جو ہے ہرات صوبہ جو ہے اس کو کنٹرول حاصل کر لیا تھا, اور ہرات شہر کے اندر طالبان کی بڑی شدید جو ہے افغان فورسز جو کہ اس ٹائم ان کے جو مجاہد جہادی لیڈر ہیں اسماعیل خان ان کے ساتھ جو کہ لیڈ کر رہے ہیں افغان فورسز کو, اور جو جہادی ان کے گروپس ہیں ان کو لیڈ کر رہے ہیں اسماعیل خان, ان کے ساتھ بڑی گھمسان کی ایک لڑائی چل رہی تھی. اور آج کی جو خبریں ہیں اس میں انہوں نے بتا رہے ہیں کہ جی اسماعیل خان کا جو محل تھا اس کے اوپر طالبان نے کنٹرول حاصل کر لیا ہے, کنٹرول قبضہ کر لیا ہے. اور یہ جو اسماعیل خان ہے یہ جہادی لیڈر ہیں, اور ان کا یہ اس شہر کے ہرات صوبے کے بڑے ایک سیاستدانوں میں بھی, اور ان کا جو خاندان ہے اسماعیل خان کا, یہ افغان فورسز اور افغان حکومت میں بھی ان کے کچھ لوگ ہیں. تو اس لیے اور پھر یہ بڑے پرانے جہادی لیڈر ہیں, تو ان کے ساتھ یہ ایک بڑی سرپرستی میں لے کے خاص طور پہ افغان فورسز کو اور طالبان کے ساتھ ہرات صوبے اور ہرات شہر میں ان کی لڑائی چل رہی ہے. جو ابھی تک جو خبریں آ رہی ہیں اس میں طالبان نے جو ہے اسماعیل خان کا جو ہے محل اس کے اوپر قبضہ کر لیا ہے, اور ابھی کچھ جو اور کل تک کی خبروں کے مطابق طالبان نے باقاعدہ ہرات شہر کے اندر بھی اپنا جھنڈا لہرا دیا تھا. لیکن ابھی تک جو وہاں افغان فورسز اور طالبان کے درمیان شدید قسم کی لڑائی چل رہی ہے. ابھی اس کے حوالے سے ابھی کچھ اور لیٹسٹ اپڈیٹس نہیں ہیں. جو آج کی تھی وہ یہی تھی کہ جی طالبان نے اسماعیل خان کے جو محل ہے اس کے اوپر قبضہ کر لیا ہے. تو اس ٹائم یہ صورتحال ہے جو افغانستان کی ہے, اور جو آج کی جو ساری لیٹسٹ اپڈیٹس تھیں وہ میں نے آپ لوگوں کی خدمت پیش کر دی ہیں. جو سب سے آج کی امپورٹنٹ خبر تھی جو اس ٹائم پورے میڈیا خاص طور پہ یورپین میڈیا اس چیز کو بہت کوٹ کر رہا ہے, یہ جو طالبان نے بچے کے اغوا میں ملوث دو افراد کو آج پھانسی دی ہے اپنے شرعی نظام کے تحت, اسلامی نظام کے تحت, اور ان کی لاشوں کو باقاعدہ جو ہے ہلمند کے گرشک بازار کے اوپر سریعام ٹانگے رکھا ہے 4 سے 5 گھنٹے, اور بہت زیادہ یہ میڈیا پہ پھیلی ہوئی ہے. اور طالبان اسی اسلامی نظام اور شرعی نظام کے لیے جو پچھلے 20 سال ہے وہ لڑتے ہیں, اور انہوں نے جہاں جہاں کنٹرول سنبھالا ہے وہ اپنا اس کو نظام کے تحت ان علاقوں کو چلا رہے ہیں, اور آج یہ اس کی واضح ایک مثال تھی. تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ جیسی کوئی نیکسٹ اپڈیٹس آئیں گی تو آپ لوگوں کی لے کر حاضر ہوں گے. تب تک اپنا اور گردنوا کے لوگوں سب کا خیال رکھیے اور اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.